Assalamu alaikum. I am Sir Akbar, English teacher, and this is your English new book for class 9. This is your English language assignment, assignment number 2. And in this assignment, I have given you some exercises using prefix. Let me tell you something about prefix. What is prefix? Prefix जो है किसी भी वर्ड के स्टार्ट में अगर हम कोई वर्ड लगाते हैं, कोई लेटर लगाते हैं तो उसे हम प्रीफिक्स कहते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं लिखूं पॉसिबल और उससे पहले मैं लिख दूं इम्पॉसिबल, तो आई एम इम का जो है मैंने इजाफा किया है, ये क्या है? प्रीफिक्स है. प्रीफिक्स कहते हैं वो वर्ड जो हम किसी भी वर्ड से पहले, वो लेटर्स जो किसी वर्ड से पहले हम लगा देते हैं, वो बन जाता है, वो एक वर्ड बन जाता है और उसे हम कहते हैं प्रीफिक्स. तो इसी तरीके से और जो लेटर्स जो है हम किसी वर्ड के एंड में लगाते हैं, उसके आखिर में लगाते हैं, तो वो कहलाता है सफिक्स. यहाँ पर सफिक्स का नहीं दिया हुआ है. ये सारे के सारे एक्सरसाइज सारे प्रीफिक्स के हैं, जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट एक्सरसाइजेज हैं. ये आपने गौर से इसको समझना भी है और इसको अपने नोटबुक में लिखना भी है. तो चलिए शुरू करते हैं. जैसे लिखा हुआ फिल इन द ब्लैंक्स बाय यूजिंग द प्रीफिक्स अन विद द एप्रोप्रिएट गिवन वर्ड्स. जैसे ये वर्ड्स दिए हुए हैं, हमने इनके साथ प्रीफिक्स अन का इस्तेमाल करते हुए वर्ड बनाने हैं. इन वर्ड्स के शुरू में लिखने हैं. जैसे हैप्पी है तो अनहैप्पी, फ्रेंडली अनफ्रेंडली, वाइज अनवाइज, हेल्दी अनहेल्दी, ग्रेटफुल अनग्रेटफुल. अच्छा, अब ये जो हम अन लिखेंगे इसके स्टार्ट में इस वर्ड के, तो इसकी मीनिंग नेगेटिव के सेंस में आ जाती है. यानी हैप्पी की मीनिंग होती है खुश, लेकिन अगर हम लिख दें अनहैप्पी, इसका मतलब है नॉट हैप्पी यानी ना खुश. इसी तरह नॉट फ्रेंडली, नॉट वाइज, नॉट हेल्दी, नॉट ग्रेटफुल, यानी ना खुश, फ्रेंडली जो दोस्ताना ना हो, अनवाइज जो अक्लमंद ना हो, हेल्दी अनहेल्दी जो सेहतमंद ना हो, अनग्रेटफुल जो शुक्रगुजार ना हो, उसे हम कहेंगे अनग्रेटफुल. तो अब चलिए अब हम इसमें इस्तेमाल करते हैं. जैसे लिखा हुआ है एन अनहेल्दी पर्सन ऑफन फॉल्स सिक, कि एक बीमार शख्स, यानी अनहेल्दी क्या होगा? बीमार होगा. तो बोलते हैं एक बीमार शख्स अक्सर बीमार रहता है, यानी कि जो सेहतमंद इंसान नहीं होता तो वो अक्सर बीमार हो जाता है. सबा इज़ वेरी unfriendly and does not live meeting people सना जो है बहुत ही बोलते हैं गैर दोस्ताना है, किसी से दोस्ती नहीं रखती और लोगों से मिलना भी पसंद नहीं करती. पीपल हु आर अनग्रेटफुल बोलते वो लोग जो नाशुक्रगुजार होते हैं, नेवर थैंक अदर्स फॉर हेल्पिंग देम, तो वो दूसरों की शुक्रिया अदा नहीं करते जब वो उनकी मदद करते हैं. जब दूसरे उनकी मदद करते हैं तो वो उनका शुक्रिया अदा नहीं करते. बदर वॉज वेरी अनहैप्पी, बदर बहुत नाखुश था, बिकॉज ही लॉस्ट हिज फेवरेट वॉच, क्योंकि उसने अपनी पसंदीदा घड़ी खो दी, गुम कर दी. माई अंकल टुक एन अनवाइज डिसीजन, मेरे चचा ने एक गैर अक्लमंदाना फ़ैसला किया. ड्यू टू विच ही सफ़र्ड अ बिग लॉस, जिसकी वजह से उसे बहुत बड़ा नुकसान हुआ, यानी नुकसान का सामना करना पड़ा. अब नेक्स्ट टर्न टूवर्ड द नेक्स्ट एक्सरसाइज. इन दिस एक्सरसाइज आई हैव गिवन सम फिल इन द ब्लैंक्स यूजिंग द प्रीफिक्स इन. अब इसमें हम प्रीफिक्स इन का इस्तेमाल करेंगे. इन वर्ड से पहले हम लगा देंगे इनकरेक्ट, करेक्ट का मतलब सही, इनकरेक्ट जो सही ना हो, सफिशेंट मुनासिब, इनसफिशेंट जो मुनासिब ना हो, एक्टिव चाको चौबंद को कहते हैं जो पुर्तीला हो, और इनएक्टिव जो पुर्तीला ना हो, अटेंटिव तवज्जो रखने वाला, इनअटेंटिव जो तवज्जो ना करता हो, बेतवज्जही से काम करता हो,
کمپلیٹ مکمل ہونا، انکمپلیٹ نامکمل یعنی مکمل نہ ہونا۔ اب ہم ان کے استعمال کرتے ہیں۔ دس اسمال بوائے از ویری ان ایکٹیو، یہ چھوٹا سا لڑکا بہت ہی سست ہے، ان ایکٹیو ہے یعنی سست ہے، اینڈ ڈز ناٹ ٹیک پارٹ ان اینی ورک، اور کسی کام میں بھی حصہ نہیں لیتا۔ ٹیک پارٹ ایڈیم ہے، ٹیک پارٹ ان مانا حصہ لینا۔ The judge was upset with the prisoner for giving an incorrect statement to the court. جج جو ہے بہت ہی پریشان تھا کہ کس سے، وہ پریزنر سے، قیدی سے، for giving an incorrect کہ اس نے ایک غلط اسٹیٹمنٹ بیان دیا ٹو دا کورٹ عدالت میں، یعنی عدالت کو اس نے غلط بیان دیا، جس کی وجہ سے وہ جج جو ہے اس سے بہت ہی پریشان تھا، افسردہ تھا کہ اب تو اسے سزا دینی پڑے گی۔ ڈونٹ لیو یور ورک انکمپلیٹ، اپنے کام کو نامکمل مت چھوڑو، اور دا باس ول بی اینگری، یا تو پھر باس جو ہے غصہ ہو جائے گا۔ ساجد از ویری ان اٹینٹیو ان کلاس، ساجد کلاس میں توجہ نہیں دیتا۔ ہینس پس ہی آفن فیلز ان دا ٹیسٹ، اس لیے وہ اکثر ٹیسٹ میں فیل ہو جاتا ہے۔ دس اماؤنٹ آف منی از انسفیشینٹ، یہ رقم جو ہے کافی نہیں ہے۔ اف یو وانٹ ٹو بائی اے نیو کمپیوٹر، اگر تم نیا کمپیوٹر خریدنا چاہتے ہو تو یہ رقم اس کے لیے کافی نہیں ہے، یعنی ناکافی ہے۔ Now come towards third exercise. Fill in the blanks by using the prefix dis. اب اس میں ہم prefix dis کا استعمال کریں گے، جیسے dissatisfied, disobedient, dishonest, disloyal اور disagree۔ یہ بھی نیگیٹو سینس میں میننگ دے گا، جیسے ہم نے اوپر کے جو 2 ایکسرسائز کی ہے اس میں بھی وہ نیگیٹو سینس میں میننگ دیتے تھے نا، بالکل اسی طرح یہاں پر بھی نیگیٹو سینس میں میننگ دے گا یہ۔ اب ڈسسیٹسفائیڈ جو مطمئن نہ ہو، ڈس اوبیڈینٹ جو فرما بردار نہ ہو یعنی نافرمان، ڈس آنیسٹ جو ایماندار نہ ہو یعنی بے ایمان، ڈس لوئل جو وفادار نہ ہو یعنی بے وفا، ڈس ایگری جو رضامند نہ ہو۔ اچھا، اب ہم اس میں باری باری استعمال کرتے ہیں۔ وی سم ٹائمز ڈس ایگری with our very close friends, even with our یہ ایون لکھا ہوا ہے، یہ کہہ رہے وی سم ٹائمز ہم بعض اوقات ڈس ایگری ناراض ہو جاتے ہیں، ایون یہاں تک کہ ود آور ویری کلوز فرینڈ ہم اپنے جگری دوستوں سے بھی ناراض ہو جاتے ہیں، یعنی رضامند نہیں ہوتے۔ وی کی ناٹ ٹرسٹ ڈس ہانیسٹ پیپل، ہم بے ایمان لوگوں پر یعنی ایماندار جو نہ ہو، جو لوگ ایماندار نہ ہوں ان لوگوں پر ہم بھروسہ نہیں کر سکتے، ایز دے کین چیٹ اس، اور وہ ہمیں دھوکہ دے سکتے ہیں۔ اے ڈس اوبیڈینٹ چائلڈ، ایک نافرمان بچہ کین کوز مینی پرابلمز فار دا ہول فیملی، کہ ایک نافرمان بچہ پورے خاندان کے لیے بہت سے مسائل بنانے کی وجہ بن سکتا ہے۔ کاز وجہ، مینی پرابلمز بہت سے مسائل۔ اور ٹیچر واز ڈسسیٹسفائیڈ، ہمارا ٹیچر جو ہے ہمارا استاد ڈسسیٹسفائیڈ تھا، غیر مطمئن تھا یعنی مطمئن نہیں تھا، ود آور پرفارمنس ہماری اس کارکردگی سے، ان دا کمپٹیشن مقابلے میں جو کارکردگی تھی ہماری اس سے ہمارا استاد مطمئن نہیں تھا۔ وی شوڈ نیور بی ڈسلویل ٹو آور کنٹری، ہمیں اپنے ملک کے ساتھ بے وفا نہیں ہونا چاہیے، یعنی وفادار رہنا چاہیے، بے وفائی نہیں کرنی چاہیے۔ یہ کہہ رہا ہے وی شوڈ نیور بی، ہمیں بے وفا نہیں ہونا چاہیے ٹو آور کنٹری، اپنے ملک سے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ یہ تینوں ایکسرسائزز یہ اپنے اپنے نوٹ بک میں، اپنے رجسٹر میں یہ تحریر کر دینا، یہ کام کر دینا۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، اور ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔